जी मराक्षी तहा एक बार पश हमारा वशत करने में गप्पो तरान करने गए थे डिग्री और तालीम याफ्ता ये दो फरकानी हवाले छे तो एदा मैं बिजानिंद के अंशु के गुआरा गोश्त के मैं गेंदिंग के डिग्री खातरी यानी डिग्री खातर छिया यानी मर्दम कोशिश करन थे कि वो थी इल्म बुआनंत और देना ही बाद एग्जाम भी दे तो मानी गेंदगे के सेंट्रा नहीं जावा रहे हाल में निम्न चुने बाकायदा मात पे तो हत रहा सिफारिश करन थे घुसन थे कि भाई मैं चुका नकल बिदायतंत और बाज स्कूल यानी प्रिंसिपल वत रहा और अंचम प्रिंसिपल हंसता कि वत रहा थे सेंट्रा घुसा कि मैं चुका नकल मदायता था ये अगर हाल भी गुड़ा मवाज जाने कि इल्म चिचो मैं कह रहा कहते और अंश के मैं सारी एगो कि अगर गोस्तगी जमाने के अगर अंडर मैट्रिक के अगर मिडिल है तो बिनंद आ रहे और अन्य के ग्रेजुएट दिमा आइए मालूम नबी तिंके जावर हाल सी अंत अगर कदीमा भी हमें निसाब बीता बिल्कुल हमें निसाब बीता लेकिन टीचिंग के जो तरीका बीता अलग बीता और दोमी स्टूडेंट वत हार्ड वर्कर बीता स्टूडेंट वत स्टडी को तब अन्य मन निसाब किताबा ना अंश के मगो कि आप एम नवान है पाँच साल है चकुमक जीरे गुड़ा गैर निसाबी जो किताब है यानी अदबिया अदबी किताब हैं या करंट अफेयर्स इशूज़ हैं मैं कह रहा न्यूज़ रीडिंग नेस्ते न्यूज़ पेपर नवान अंते न्यूज़ चैनल नचा रहा करंट अफेयर्स नचा रहा तो अमी पैमा पैमे नौजवाना ने तो विचार छाना एक चीज अच्छे फकत हाई ग्रेड का रही है और मार्क्स शर्रे भी आता है कि देन शर्रे जाके जॉब भी या शर्रे कॉलेज या यूनिवर्सिटी या एडमिशन भी मिल लेते सिर्फ मई पर्पज एडमिशन बिल्कुल हमें चीजें ना ये चीज़ें तो बिल्कुल गुल चार इंशाल्लाह इल्म में हवाले में गेशिंग आप जने और रमज़ान है सरपदियाँ हम के इल्म अच्छी कदर ज़रूरी इन पचिए गुशक भी इल्म अच्छे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है पहचान भी पज्जार भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है इल्म अमी कदर सीखेगी कि मैं बिजाने पाकी और नापाकी फ़र्ज़ और आदगी चीज़ा गुनाह और नीकी हवाले फ़र्क ये मारा इल्म ही दंती ये सोच मारा इल्म ही सोच दंती अगर मार्च का सीधा निश्तगी मर्ची मर आगिश करेंगे तब ही इल्म है बुनियादा मैं उस्तादा नहीं बुनियादा क्या है ना हमारा जो सबक वानी था चाहे मदारसानी था चाहे स्कूलानी था चाहे कॉलेज यूनिवर्सिटी था अमाय नहीं मैं मरू नहीं मिनत बिन के आई इल्म मारा दात की इसे चपेश के मरागिशा गेशिंग आप विजन इंत और इल्म हवाला है इंशाल्लाह गेशिंग आप उतरान करें वो ती मेहमान वाजा इब्राहिम चतराली निमगरा वाजा हाफिज़ इब्राहिम निमगा ये जो उसके क्या हमारा चेश को नहीं जी इब्राहिम भाई क्या सुना रहे हैं आप हमें मैं एक नातिय कलाम से आगाज़ करता हूँ जी बिल्कुल अता कीजिए उससे पहले बारगाह सालते माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद जी मदीने के शान में खूबसूरत कलाम है शायर मदीने से मोहब्बत की वजह बता रहे हैं शायर कहता है मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोजा मदीने में है मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोजा मदीने में है मैं मदीने के जानिब न के से खींचूं मैं मदीने के जानिब न के से खींचूं मेरा दीन और दुनिया मदीने में यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में है मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोज़ा मदीने में है मैं यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में है फूले खिलते हैं पड़े पड़ के सल्ले आला फूल खिलते हैं पड़े पड़ के सल्ले आला झूम कर कह रही है ये बादे सबा झूम के कह रही है ये बादे सबा
ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے شعر کہتا ہے ایک ہے جنت تیری ایک ہے اجیرا تیرا ایک ہے جنت تیری ایک ہے اجیرا تیرا میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہا میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں بھیج دی رب نے جنت اسے حجرے میں بھیج دی رب نے جنت اسے حجرے میں امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے ہوں میرا دل مدینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ صلی اللہ محمد و آل محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد جی بالکل اللہ رب العزت بچارند کی اللہ رب العزت چھی عزت و شرف سیدنا طیبہ طاہرہ بطول سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگا داتا ہما مردم کے اعتراض کنا سیدنا عائشہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمراہ داریہ ہما مردم اعتراض کنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مہر و دوستی آگو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور گو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئینی وستہ ایک مزن ثبوت انت یا ایک مزن سبق انت کہ اللہ رب العزت سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجرہ اما مقام داتا کہ آئیے تہا سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمراہ دارن اور تا قیامت تک ہمراہ دار بے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اما وقت کے سیدنا اسرافیل علیہ السلام وادی کے وتی سورہ پھونکی تھے ہمارا ٹیما آئیے ہم رہ پات کے اور حضرت عائشہ اجرے ہی ہما عزت و شرف اللہ رب العزت بخشتا تو ہما مردم کے اے مہر و دوستی ہے سر اعتراض کرنا یا بغ زیر کرنا سیدنا عائشہ اور سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسطہ تو اے دنیا تہا ہی اللہ رب العزت آئین یہ اعتراض ختم کتا اور آئینہ اے جواب اللہ رب العزت وتی محبوب امرائنی جواب تہا آئینہ جواب داتے گی تو بہرحال ادا علم حوالہ ماں سرپدی زیرہ کہتے اور علم ایک اچھی چیز زند کے علم بغیر ہر چیزیں سرپت بیگ نہ جانتی ہیں اور علم ہی انسان روشن دنتے چمے صورت بالکل اما مردمہ کے نونتا یہ مثال کور مثال اور اما مردمہ ونتا آئیے علم روشنی گوں آر ہر تہاریں جاگے ہوتی علم روشنیاں کنتنت اور آر جاگے تہاریاں سر کنتے ہمیں گپن ایک بریک نہیں کرو بریک اچھے واتر کا نکاح ان شاء اللہ گپن دن تر بنے